अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन। अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा। आमीन। क्या आपने कभी सोचा है कि रमज़ान का ये मुबारक महीना हमें मिल जाना कितनी बड़ी अल्लाह ताला की करम नवाजी है हम पर। अल्लाह ताला माफ़ करना चाहता ही तो है, तो उसने इतनी खुशखबरियां दे दी कि जिसने रोज़े रख लिए इस महीने के, अल्लाह ताला उसके गुनाहों को बख्श देगा। जिसने क़ियाम कर लिया, अल्लाह ताला उसके गुनाहों को बख्श देगा। जिसने लैलतुल क़द्र की इबादत कर ली, अल्लाह ताला उसके गुनाहों को बख्श देगा। तो कितने बख्शिश के बहाने हैं उसके, कि वो बख्शना चाहता है वाकई। और इन रातों में हर रात को अल्लाह ताला लोगों को जहन्नुम से आज़ाद कर रहा है। तो वाकई वो चाहता है कि इंसान किसी तरह बच जाए, किसी तरह वो एंड अप ना हो अजाब में। तभी तो उसने इतना खूबसूरत महीना दे दिया जिसमें थोड़ी सी भी एफर्ट करने वाला बहुत कुछ पा सकता है। जो बस थोड़ा सा अपनी नॉर्मल रूटीन को एक तरफ रख के जरा सी भी कोशिश करता है, उसके लिए भी बड़े बड़े वादे हैं। यानी हर अमल जो है वो कई गुना बढ़ा चढ़ा के उसका अदर अजर कर दिया जाता है। हर फर्ज 70 गुना ज्यादा बढ़ा दिया गया, हर नफल को फर्ज के बराबर कर दिया गया। कितनी अल्लाह ताला की रहमत की ये निशानियां हैं कि वो रहम करना चाहता है। वो चाहता है कि बंदे बच जाएं, वो चाहता है कि बंदों को कोई तकलीफ ना हो। वो चाहता है कि बंदे उसकी तरफ आ जाएं, लौट जाएं और गुनाहों को छोड़ दें। वो चाहता है कि बस इनको माफ कर दे, ये अजाब में ना पड़े। जानते हैं, एक अल्लाह ताला का नाम इसी चीज को डिपिक्ट करता है, इसका इजहार करता है। और वो आज नाम आप सीखेंगे तो आपको इस नाम से भी मोहब्बत हो जाएगी। और वो है अल्लाह ताला का नाम और रऊफ। रऊफ राफत से, राफत का मतलब होता है शफकत, रहमत, तरस खाना। वो शफकत करता है, और सिर्फ करता नहीं है, उसका नाम ही रऊफ है, करता रहेगा। वो रहम करने वाला है। इस नाम से पता चलता है कि वो अपनी मखलूक पर बहुत मेहरबान है, बहुत ज्यादा नरमी करने वाला और मेहरबानी करने वाला। इसमें रहम से भी ज्यादा नरमी का एक माना है। रहमत के माने अल्लाह ताला के नाम और रहमान और रहीम में आप देख चुके हैं, इंतहा दर्जे का मेहरबान। रऊफ में भी रहमत का माना है, लेकिन थोड़ा सा फर्क है रऊफ में और रहमत में, रहमान होने में। जब हम राफत की बात करते हैं तो असल में ये एहसास करना है दूसरे का, यानी दूसरे की किसी भी मुश्किल में पड़ने से आ, किसी का परेशान हो जाना। जैसे इंसानों में भी राफत होती है, इसलिए मैं आपको इंसानों की पॉइंट ऑफ व्यू से पहले बताती हूँ। आप देखिए, एक माँ जो है वो उस वक़्त बच्चे पे मेहरबान नहीं होती कि जब बच्चा किसी मुसीबत में पड़ जाए, मुश्किल में पड़ जाए, बीमार हो जाए या कोई और किसी बुराई में पड़ जाए, तो वो अब माँ उसके ऊपर मेहरबान हो रही। वो मेहरबानी भी ठीक है, वो रहमत है। लेकिन माँ अपने बच्चे के लिए जो वो फिक्र करती है ना, और जो वो डरती है कि इसको कुछ हो ना जाए। आप देखते हैं कि एज मदर्स आप कितने परेशान रहते हैं, अरे बच्चा बीमार ना हो जाए, बच्चा कहीं गिर ना जाए, बच्चा किसी तकलीफ में ना पड़ जाए, बच्चा कहीं मुश्किल में ना आ जाए, कहीं ये थक ना जाए, कहीं इसको कोई हादसा ना पेश आ जाए। हर वक्त माँ का दिल डरता ही रहता है, और वो एक फिक्र में रहती है। इसको कहते हैं राफत। ये क्या चीज बताती है कि उसको ये गवारा नहीं है कि मेरा बच्चा
किसी भी मुश्किल में पड़े, वो नहीं चाहती कि कोई तकलीफ भी इसको छुए, इसलिए उसका पहले से वो इंतजाम करती है, पहले से वो उसकी फिक्र कर रही होती है। सर्दी आने से पहले उसके कपड़े, गर्म कपड़े और ये पहन के जाना है। अभी वो बीमार नहीं हुआ, पहले से जो उसकी फिक्र है। अच्छा, ऐसी कंपनी में ना बच्चा चला जाए, हर वक्त उसके ऊपर नजर रखना, हर वक्त इस चीज के लिए उसको हिदायत करते रहना कि कहीं ऐसा ना हो कि ये किसी मुसीबत में फंस जाए। वो जो केयर उससे पहले की होती है, जो नरमी उसकी उसके दिल के अंदर होती है उसके लिए, वो है राफत। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए भी कुरान करीम में आया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोमिनों पे बड़े रऊफ और रहीम थे। यानी अल्लाह ताला ने इस चीज की गवाही दी है कि सूरह तौबा के एंड में, लक़द जाअकुम रसूलुन मिन अनफुसिकुम अजीजुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफुर रहीम। लोगों, तुम्हारे पास एक ऐसा रसूल आ रहा है, आया है, जो तुम्ही में से है, जिसको तुम्हारी हर तकलीफ बहुत गरां गुजरती है, और तुम्हारी भलाई का वो हरीस है। वो कहता है कि बस इनको किसी तरह भलाई मिल जाए। और मोमिनों के लिए रऊफ और रहीम है, बहुत शरीफ, शफीक और मेहरबान। यानी सोचें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितनी शफकत थी कि वाहशी, वो जिन्होंने हजरत हमजा को शहीद किया था, उनके लिए भी ये नहीं फरमाया कि ये मुसलमान ना हो, अब ये जले कहीं आग में, यही नहीं, उनको भी कलमा पढ़ा दिया। अबू जहल के लिए भी हिर्स थी कि ये भी किसी तरह ईमान ले आए, हालांकि कितनी अजियत देता था। अगर हमें कोई जरा तकलीफ दे तो हम कहते हैं ये जहन्नुम में जले, ये ऐसे हो, इसको कभी कोई सुख ना पहुंचे, और इस तरह की हम बातें करते हैं, फौरन बद्दुआएं देने पे आ जाते हैं। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दुश्मनों के लिए भी ये हिर्स रखी कि इनको भी खैर और भलाई पहुंच जाए। और आप इतने मेहरबान थे, आपके पर बड़ी यानी मुशक्कत थी, बड़ी तकलीफ दे चीज थी कि आपकी उम्मत कहीं किसी वजह से भी किसी मुश्किल में पड़े। आखिरत में तो मुश्किलों से बचाने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमने दीन का पैगाम खोल खोल के बयान कर दिया। लेकिन दुनिया की भी छोटी छोटी इवन चीजें आप देख लें, मिसवाक को इसलिए नहीं लाजिम फरमाया, चाहते थे कि मिसवाक को लाजिम, तो क्या फरमाते, कहीं मेरी उम्मत के ऊपर मुश्किल ना हो जाए कि अगर इसको लाजिम कर दिया गया कि हर नमाज से पहले मिसवाक करो। हालांकि आप चाहते थे कि लोग हर नमाज से पहले मिसवाक करें, लेकिन ये ना हो कि अगर लाजिम हो गई तो फिर लोग मुश्किल में पड़ जाएंगे। खुद तरावी बस 3 दिन पढ़ाई, उसके बाद क्यों नहीं पढ़ाई, सारा रमजान क्यों नहीं पढ़ाई? ये फरमाया कि मुझे डर है कि अगर ये फर्ज हो गई तो मेरी उम्मत मुश्किल में पड़ जाएगी। इतनी खैर ख्वाही, इतनी तड़प कि इनको बस कोई कोई छू भी ना जाए, कोई तकलीफ, कोई दुनिया या आखिरत में कोई परेशानी मेरी उम्मत को ना उठानी पड़े। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में भी राफत थी। इससे आप अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि राफत क्या चीज होती है। और अल्लाह ताला के लिए तो कोई भी मिसाल नहीं दी जा सकती। इंसानों की किसी की राफत उसकी राफत के बराबर तो क्या करीब भी नहीं हो सकते। वो तो अर्रऊफ है, यानी हर सिफत उसकी ना परफेक्शन के लेवल की है। इतना ज्यादा शफीक और मेहरबान कि वो नहीं चाहता कि बंदा किसी तरह भी किसी मुश्किल में पड़े। मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम व आमनतुम। अल्लाह ताला क्या करेगा तुम्हें अजाब देके, अगर तुम शुक्र करो और तुम ईमान ले आओ। उसको कोई शौक नहीं तुम्हें अजाब देने का। और इसी वजह से उसने रसूलों को भेजा, कुरान में आयात खोल खोल के बयान फरमा दी कि तुम बच जाओ, किसी तरह बच जाओ, लोगों ना जाओ इस रास्ते की तरफ। लोगों देखो ये आग कैसे चूर चूर कर देती है, होतामा है, रेजा रेजा कर देती है, देखो ये कैसी खौफनाक चीज है, बच जाओ इससे, खुद को बचा लो, खुद को बचा लो। ये क्या है, राफत है ना। अब हमें इतनी समझ नहीं आती। अब एज देखिए आप, एज मदर आप देखें, एक माँ
کہ کتنی نصیحتیں ہوتی ہیں اپنے بچے کے لیے، بچے بھی بعض دفعہ ماؤں سے تنگ آ جاتے ہیں، کہتے ہیں ہر وقت لیکچر دیتی رہتی، لیکن وہ لیکچر، یہ نہیں کہ وہ لیکچر دے کے بچے کو مشکل میں ڈالنا چاہتی ہے اور اس کو بڑا لیکچر دینا اچھا لگتا ہے، بس وہ چاہتی نہیں ہے میرا بچہ کسی مشکل میں پڑے۔ تو اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا کہ میرے بندے عذاب میں جائیں، اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا کہ وہ جہنم میں انڈا پو۔ رافت میں ہائیسٹ لیول کی رحمت ہے، یعنی رحمت کی بھی پیک یہ ہے رافت۔ آپ دیکھیں نا، جس کو انگلش میں کہتے ہیں کمپیشنیٹ ہونا، کمپیشنیٹ، کنسرنڈ ہونا کسی کے لیے، لیکن اولڈ انگلش میں اگر دیکھتے ہیں کمپیشنیٹ کا مطلب ہوتا ہے ٹو سفر وتھ سم ون، کسی کے ساتھ سفر کرنا، لیکن اللہ تعالیٰ کے لیے تو نہیں، وہ تو اس سے پاک ہے کہ کسی کا سفر کرے، لیکن انگلش والا سفر تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ امپتھیٹک ہونا کسی کے لیے، کسی کا احساس کرنا، وہ فیل کرنا جیسے دوسرا فیل کر رہا ہے، میں اس کی مشکل کو فیل کرنا اور پھر اس کے اوپر شفقت کرنا، نہیں وہ سمجھتا ہے کہ یہ مشکل میں پڑ جائیں گے، یہ نہ ہو کہ کہیں ان کو کوئی مسئلہ ہو جائے۔ دیکھیں رحمت جو ہے نا، رحمت کے ساتھ مشکلات بھی آ سکتی ہیں، آزمائشیں بھی آ سکتی ہیں، یاد رکھیں۔ کیسے؟ وہ کیسے؟ اس لیے کہ مشکلات یا آزمائشیں یا مصیبتیں بھی رحمت ہو سکتی ہیں، کیونکہ ان سے گناہ دھلتے ہیں اور انسان پاک صاف ہو جاتا ہے اور انسان اللہ تعالیٰ کے قریب آ جاتا ہے۔ ویسے شاید وہ اللہ تعالیٰ کو نہ یاد کرے، لیکن جب کوئی مصیبت آتی تو انسان جھکنے لگتا ہے اللہ تعالیٰ کے آگے، کوئی بیمار ہو جائے، کوئی دنیا سے چلا جائے تو انسان کو پھر کوئی ہوش نہیں رہتا، پھر وہ تو بس وہ سجدے کرتا ہے جو اس نے کبھی نہیں پہلے کیے ہوتے۔ تو بس مصیبتیں بھی رحمت ہوتی ہیں نا۔ تو جیسے امام احمد فرماتے ہیں کہ اگر دنیا میں دکھ اور تکلیفیں نہ ہوتی تو ہم آخرت میں کنگال ہوتے، بینک رپٹ ہوتے، اس لیے کہ یہ دکھ اور مصیبتیں بھی ہمیں پاک کرتی ہیں۔ تو یہ مصیبت آنا بھی بعض دفعہ رحمت کی ایک فارم ہوتی ہے، تو رحمت اس طرح سے بھی آتی ہے کہ اس کے مصیبتیں آ جاتی ہیں، لیکن جو رافت ہے نا، اس میں کوئی مصیبت نہیں ہے، اس میں اللہ تعالیٰ مصیبت نہیں بھیجتا، اس میں کسی آزمائش میں نہیں ڈالتا، اس میں اللہ تعالیٰ بچانا چاہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا کہ میرا بندہ کسی طرح بھی کچھ دکھ اٹھائے۔ جب اللہ تعالیٰ نے سورہ نور میں فرمایا نا، جہاں پہ زانی مرد اور زانی عورت کو 100 کوڑے لگانے کی سزا بتائی گئی، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہاں پہ کہ دیکھنا کہیں تمہارے دل میں کوئی رافت نہ آ جائے ان کے لیے کہ تم ان کو سزا نہ دو، ان کے لیے کوئی مطلب ہے اتنا رحم آ جائے، کوئی شفقت آ جائے، کوئی مہربانی آ جائے، یہ نہ آ جائے۔ تو یہاں سے کیا پتا چلا کہ دوسرے کی تکلیف کو گوارا نہ کرنا یہ ہوتی ہے رافت۔ تو کہیں یہ نہ ہو کہ اس کی وجہ سے، اس رافت کی وجہ سے تم ان کو سزا نہ دو، کیونکہ سزا میں بھی ان کے لیے رحمت ہے، اس لیے کہ ان کا گناہ اس دنیا میں ہی دھل جائے گا اور آخرت میں وہ بچ جائیں گے۔ تو وہاں پہ رافت کا لفظ آیا، رافت سے پتہ یہاں پہ چلا کہ کسی کی تکلیف کو گوارا نہ کرنا، برداشت نہ کرنا کہ کوئی کی تکلیف میں پڑ جائے۔ تو آپ کہیں گے کہ پھر اللہ تعالیٰ کیوں سزا دیتا ہے؟ وہ سزا نہیں دینا چاہتا، انسان خود وہ عمل کرتا ہے کہ وہ اس سزا تک پہنچتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا ہے، یہ آیت آپ کو بتا رہی ہے، میں نے آپ کے سامنے ابھی یہ آیت آپ کو بتائی کہ کیا کرے گا اللہ تعالیٰ تمہیں عذاب دے کے، یعنی وہ نہیں چاہتا۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں فرمایا نا، جہاں پہ دوسرا پارا آتا ہے وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمْ إِنَّ اللَّهَ بِالنَّاسِ لَرَءُوفٌ رَحِيمٌ۔ اللہ تعالیٰ وہ نہیں ہے کہ تمہارے ایمان کو ضائع کر دے، اللہ تعالیٰ تو لوگوں پر بہت رؤوف ہے، مہربان ہے۔ جب قبلہ چینج ہوا تو بعض لوگوں نے سوچا کہ ہمارے جو پچھلے چلے گئے تھے دنیا سے، اب وہ ان کے تو اس طرف کوئی بیت المقدس کی طرف وہ نمازیں پڑھتے رہے تو ان کی کئی نمازیں ضائع تو نہیں ہو گئی؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اللہ تعالیٰ ایسا نہیں کہ اعمال کو ضائع کرتے۔ اس سے اس کی رافت کا پتہ چلتا ہے، یہاں پہ بھی رعوف اور رحیم کی بات آئی ہے کہ یہ
اللہ تعالیٰ کی کتنی بڑی مہربانی ہے کہ وہ لوگوں کے نیکیوں کو حفاظت سے رکھتا ہے اور ان کو ضائع نہیں کرتا، ضائع ہونے نہیں دیتا، ایکسپٹ یہ کہ انسان خود ان کو ضائع کر دے، جیسے ریاکاری کر کے، احسان جتا کے، یا شرک کر کے، اس طرح کی چیزیں کر کے وہ اپنی نیکیوں کو گنوا دیتا ہے خود سے۔ تو ورنہ اللہ تعالیٰ کسی کو بھی اس کی نیکیوں سے محروم نہیں کرے گا قیامت کے دن۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی آ، رحمت بھی ہے، اور اس سے بڑھ کے اس کی رافت ہے، کیونکہ وہ فکر کرتا ہے کہ فکر ہمارے لیے ٹھیک ہے لفظ، لیکن اللہ تعالیٰ کے لیے اپروپریٹ نہیں ہے، کہ یعنی وہ اللہ تعالیٰ سے کنسرنڈ ہے کہ کہیں یہ مشکل میں نہ پڑ جائیں، اس کو یہ چیز گوارا نہیں ہے۔ خود سوچ لینا، اگر ماں کو نہیں گوارا تو اللہ تعالیٰ تو، وہ کہتے تو ہیں 70 مائیں، کوئی حدیث میں تو نہیں ہے 70 کا لفظ، تو میں نے کہا ہے نا آپ کو کہ 70 کا لفظ تو ویسے کہہ دیتے ہیں، لیکن 70 کیا، 70 لاکھ مائیں بھی اللہ تعالیٰ کی محبت اور اس کی مہربانی اور اس کو ڈیفائن نہیں کر سکتی ان کی محبت۔ اللہ اکبر۔ اور اللہ تعالیٰ آسانی کرنے والا ہے اپنے بندوں پر، اسی لیے وہ اپنے بندوں پر ایسے حکم نہیں دیتا جو وہ کر نہ سکے۔ یہ بھی اس کی رافت ہے، اس کی نرمی ہے، کہ وہ جو وہ بوجھ نہیں اٹھا سکتے اس سے زیادہ ان کے اوپر بوجھ نہیں ڈالتا۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے تمام احکامات وہ دیے جو انسان کر سکتا ہے اور اس میں ان کی بھلائی ہے۔ اور بھی اس کی رافت یہ بھی ہے کہ وہ انسانوں کے لیے توبہ کے دروازوں کو کھلے رکھتا ہے، چاہے انسان کتنا ہی دور چلا جائے، مگر وہ دروازہ بند نہیں کرتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تک سورج مغرب سے طلوع نہ ہو جائے اس وقت تک اللہ تعالیٰ بندوں کی توبہ کو قبول کرتا ہے اور ان کے لیے دروازے کھلے رکھتا ہے۔ ایک قصہ آتا ہے، ہمارے اسلاف بیان کرتے ہیں کہ ایک شخص کے بہت سارے بیٹے تھے جو سب بہت فرما بردار، سعادت مند تھے، نیک تھے، سوائے ایک کے جو بڑا نافرمان تھا۔ وہ اپنی ساری دولت باپ سے لے کر چلا گیا اور بہت سال تک دور رہا۔ پھر بہت سالوں بعد جب اس نے سب کچھ لٹا دیا تو فقیری کی حالت میں اب وہ واپس آ گیا۔ اب باپ کے آگے پیر پکڑ لیے اس نے۔ جب یہ اس نے کیا تو باپ نے ساروں کو چھوڑ کے اب ساری محبت اس پر نچھاور کرنی شروع کر دی۔ اس بچے کو جو چھوڑ کے جا چکا تھا اور اب آیا ہے، اس کو دوبارہ اپنا لیا، سینے سے لگا لیا۔ اب جو سعادت مند بیٹے تھے وہ بولے یہ کیا، یہ ایسا اور ایسا اور ایسا، اس نے یہ کیا، اس نے یہ کیا، پھر اب آپ اس کے ساتھ اتنی مہربانی کر رہے ہیں۔ تو باپ نے کہا تم دیکھتے نہیں، اگر کوئی چرواہا ہو اور اس کی 100 بھیڑیں ہوں، اور اگر کوئی بھیڑیا کسی ایک بھیڑ کو اٹھا کے لے جائے تو وہ 99 کو چھوڑ کے اس ایک کے پیچھے بھاگتا ہے اس کو بچانے کے لیے۔ جو میرے ہیں وہ تو میرے ہی ہیں، لیکن جو مجھ سے دور چلا گیا وہ اگر لوٹ کے آیا تو تو حقیقت یہ ہے کہ میری توجہ کا اور میری محبت کا وہ مستحق ہے۔ یہی معاملہ اللہ تعالیٰ کا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی شفقت اور محبت اپنے ان بندوں کے لیے بھی ہے جو اس سے دور چلے گئے تھے لیکن وہ پھر لوٹ آتے ہیں، اور پھر وہ چاہے سارا اپنا سرمایہ لٹا چکے اور اب واپس آئے ہیں تو کچھ بھی نہیں، خالی ہاتھ ہے، پھر بھی اللہ تعالیٰ ان کو اپنا لیتا ہے، پھر بھی اللہ تعالیٰ ان کو دھتکارتا نہیں ہے۔ ہاں شرط یہ ہے کہ وہ خود سمجھ جائیں، وہ خود اس چیز کو ریئلائز کر لیں کہ اللہ تعالیٰ بخشنے کے لیے تیار ہے، اس کی شفقتیں اور مہربانیاں بہت زیادہ ہیں، اس کی معافی بہت زیادہ ہے،
وہ اپنے در پہ آنے والے کو کبھی دھتکارتا نہیں ہے، کبھی دھتکارتا نہیں ہے، کبھی ان کو مایوس نہیں کرتا۔ انسان مایوس کرتے ہیں جب آپ کسی سے معافی مانگنے جاتے ہیں۔ بہت ساری سسٹرز یہ سوال کرتی ہیں کہ کسی کے ساتھ ہمارا انبن ہو گئی، اب ہم معافی مانگتے ہیں لیکن وہ معاف کرنے کو تیار نہیں، تو انسان تو اتنا سخت دل ہو جاتا ہے کہ وہ ن- اتنا بڑا دل رکھتا ہی نہیں کہ وہ کسی کو معاف کر سکے۔ لیکن اللہ تعالیٰ کسی کو واپس موڑتا ہی نہیں، چاہے وہ کتنے ہی گناہ کر کے آ گیا ہو۔ شرط یہ کہ انسان کو ریئلائز ہو جائے اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ میرا رب ہے ایک جو معاف کرنے والا ہے، جو شفیق اور مہربان ہے۔ رافت، شفقت، مہربانی کا معنی ہے، اور جو حد درجے رحم کرنے والا ہے۔ تو جو رعوف ہوگا وہی مہربانی کرے گا، جو رعوف نہیں، جو جس کے اندر رافت نہیں، جس کا دل نرم نہیں، وہ کیا مہربانی کرے گا؟ اور یہ بڑی ہی پیاری صفت ہے، کیونکہ ایک روایت میں آتا ہے ایک آدمی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا میں بکری ذبح کرتا ہوں، مجھے ترس آ جاتا ہے اس کے اوپر، رحم آ جاتا ہے اس کے اوپر۔ جیسے آپ دیکھتے ہیں قربانی کے دنوں میں ہمارے بچے بھی پریشان ہو جاتے ہیں، کئی بچے رو پڑتے ہیں، کئی آدمیوں کے اندر بھی اتنا حوصلہ نہیں ہوتا، ان کے دل میں اتنی زیادہ رافت ہوتی ہے۔ تو اسی طرح ان صحابی کا تھا حال۔ تو لیکن اب ظاہر ہے گوشت کھانا بھی ہے تو وہ اس کو ذبح کرتے ہیں، لیکن ساتھ ان کو رحم بھی آ رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہیں اس پہ بھی اجر ملے گا۔ سبحان اللہ! وہ دل میں جس میں رافت ہوتی ہے نا، وہ اللہ تعالیٰ کو بڑا پسند ہے، کیونکہ یہ اس کی صفت ہے۔ اسی لیے بندوں پر مہربانی کریں، بندوں کے ساتھ رافت کریں۔ ایون ہمارا دین تو غیر مسلموں کے ساتھ بھی آپ کو نہیں کہتا کہ آپ برا سلوک کریں۔ بعض لوگ قرآن سے آیتیں لے آتے ہیں، دیکھو قرآن میں یہ ہے، ان کو قتل کرو، ان کو ایسے کرو۔ دیکھیے وہ حالت جنگ کی بات ہے، یہ نہیں کہ عام حالات میں جاتے جاتے آپ لوگ کوئی کام کرنے جا رہا ہے، کوئی پڑھنے جا رہا ہے، کوئی اپنے گھر میں بیٹھا ہوا ہے، کوئی کہیں شاپنگ کے لیے گیا ہوا ہے، ان کو مارنے شروع ہو گئے، چلتے پھرتے جدھر جا رہے ہیں لوگوں کو ستا رہے ہیں، فساد کر رہے ہیں، اور اس کے بعد کہتے ہیں یہ تو ہم بہت اچھی دین کی خدمت اور قرآن کے اوپر عمل کر رہے ہیں۔ مت اپنے دین کو اس طرح پورٹرے کریں۔ آپ کا رب رعوف ہے، مہربانی کرنے والا، اور اس کی مہربانی رعوف بالعباد، اپنے بندوں پر بڑا ہی مہربان ہے۔ اللہ تعالیٰ نے 10 مقامات پہ قرآن کریم میں اپنا یہ نام مینشن کیا ہے، ذکر کیا ہے، واللہ رعوف بالعباد، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر بڑی شفقت کرنے والا۔ پھر انہ بہم رعوف الرحیم سورہ توبہ میں، ان ربکم لرعوف الرحیم سورہ نحل میں، واللہ رعوف بالعباد سورہ آل عمران میں۔ کتنی جگہ پہ اللہ تعالیٰ نے اپنی رافت کی بات کی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے سورہ حدید میں فرمایا وہی ہے جو اپنے بندے پر واضح آیات نازل فرماتا ہے تاکہ تمہیں تاریکیوں سے، اندھیروں سے نکال کے نور میں لے آئے۔ بے شک اللہ تعالیٰ شفقت کرنے والا، مہربانی کرنے والا ہے۔ وَإِنَّ اللَّهَ بِكُمْ لَرَءُوفٌ رَحِيمٌ۔ تو آیات اس نے کیوں اتاری؟ یہ بھی اس کی رحمت ہے، یہ جو قرآن ہے نا یہ اس کی رأفت ہے اور رحمت ہے، کہ وہ چاہتا نہیں ہے کہ تم اندھیروں میں رہو، جہالت کے، کفر کے، شرک کے، گناہوں کے اندھیرے ہوتے ہیں، ان اندھیروں میں تم بھٹکتے پھرو اور تمہیں راہ نہ ملے، اور تم کہو کہ ہائے مجھے بھی کوئی راہ دکھا دیتا تو میں بھی بچ جاتا جہنم سے۔ اسی لیے اس نے یہ آیات اتاری، یہ تو ہمارے لیے رحمت ہے اس کی، یہ تو اس کی شفقت اور مہربانی ہے، کیونکہ وہ نہیں چاہتا اس کے بندے بھٹکے، وہ نہیں چاہتا اس کے بندے گمراہ ہوں، وہ نہیں چاہتا اس کے بندے ہدایت سے دور جا کے جہنم کے راستے پر چلے جائیں، وہ نہیں چاہتا وہ جنت سے دور ہو جائیں۔ تو اللہ تعالیٰ اتنا مہربان ہے، اور اسی وجہ سے اس نے ہمیں کتنی باتیں سکھائیں
देखो शैतान से ऐसे तुमने बचना है, वो देखो तुम्हारा ये दुश्मन है उसका पता बता दिया, उससे बचने के रास्ते बता दिए। देखो तुम्हारे नफ्स है वो तुम्हें वसवसे डालेगा, देखो उसकी ना सुनना, देखो अल्लाह के रास्ते पे आ जाओ। कितनी दफा कभी अजाब के डरावे देके, कभी जन्नत की बातें बता के, कभी पिछली कौमों की हालात बता के, देखो वो तबाह हो गए, देखो तुम उस रास्ते पे ना जाना। आप देखिए ना, एज मदर्स जो बैठी हुए हैं यहाँ पे सुन रही हैं, आप अपने बच्चों को कितनी तरह बताती हैं। मुझे बार बार इसलिए माँ की मिसाल देनी पड़ती, क्योंकि शायद आपको उससे ही समझ आ जाए कि देखिए आप कभी अपने बच्चों को कहते देखो अगर तुमने ऐसा किया ना तो देखो तुम फेल हो जाओगे, तुम ऐसे हो जाओगे, ये हो जाएगा तुम्हारे साथ। अच्छा, और फिर ये भी कहते हैं अगर तुम पढ़ोगे ना तो मैं तुम्हें ये लेके दूंगी, ये लेके दूंगी। और देखो फला, देखो वो, देखो फेल हो गया, आज देखो क्या है उसका बना। आप पता नहीं कितने तरीकों से कभी नरमी करते हैं, कभी सख्ती करते हैं, कभी कुछ करते हैं। ये अल्लाह ताला की मेहरबानी है कि उसने कुरान में ये आयात उतारी। बास लोग बड़े इस चीज से आ, यानी उनका दिल खराब होता है और वो कहते हैं ये क्यों आयतें आ गई कुरान के अंदर, आग की, जहन्नुम की, इस तरह जलने की, ये क्या बात हुई। और नौजुबिल्ला बड़ी ऐसी बातें करते हैं अल्लाह ताला की जात के बारे में भी। और वो शर्म नहीं खाते इस बात से कि उनका रब रऊफ है, वो उनको बचाना चाहता है, वो नहीं चाहता कि तुम इस रास्ते पे जाओ। और इसकी मेहरबानी है कि दुनिया में उसने हमें बता दिया। जब उस दिन जाके देखोगे तब तो सबकी आंखें खुल जानी है, तब आंखें खुलने का फायदा नहीं होगा। इसलिए वो यहाँ पे शफकत करता है ताकि तुम्हें बचा ले। तो इस नाम में बड़ी मेहरबानी है उसकी, झलकती है उसकी मेहरबानी। और ये नाम इस चीज का मुतालबा करता है कि हमें जो भी जरूरत हो और जो भी परेशानी हो, बार बार हम अपने अल्लाह को इस नाम से पुकारें। और ये नहीं कि सिर्फ इंतजार करें नमाज के बाद या तिलावत के बाद मैं कुछ मांगूंगी, कुछ कहूंगी। जब भी चलते फिरते उठते बैठते अल्लाह ताला से कहें कि अल्लाह तू रऊफ है, मेरे साथ भी राफत का मामला फरमा। और अपने साथ के लोगों के साथ भी राफत का मामला करें, जो अपने से अंडर हैं उनके साथ भी, चाहे कोई बच्चा है, चाहे कोई बूढ़ा है, चाहे कोई आपके मातहत है, सबके साथ राफत का मामला। तो दूसरी हमें ये पता चलती है कि अल्लाह ताला ने हमारे लिए अपना दरवाजा खुला रखा है ये बता के कि मैं रऊफ हूं। उसने हमें क्यों बताया? ताकि जब इंसान अल्लाह ताला के सामने जाए ना तो उसको कुछ झिझक ना हो कि मैं कैसे बात करूं। देखिए ना, जिसका आपको पता हो फलां इतना शफकत वाला है, इतनी नरमी वाला है, इतना मेहरबान है, तो अब आप उसके पास जाएंगे ना तो आपको झिझक नहीं होगी कुछ कहने में। हाँ, अगर कोई आपको बता देगा फलां बड़ा सख्त है, बड़ा वो तो इतना गुस्से वाला है, तो आप पहले ही घबरा जाएंगे। अब जैसे आप किसी के सामने जाते हैं, कोई यानी कोई पुलिस हो या कोई और इमिग्रेशन वाले हो, या तो कितना इंसान डरता है। लेकिन जब किसी का पता चल जाता है वो अर्रऊफ है, तो इंसान उसके सामने जाके कुछ भी बताने में झिझक नहीं महसूस करता। तो जो भी गुनाहगार हैं या नेकोकार हैं, सब उसके सामने जाके अपने दिल का हाल रख दें, क्योंकि वो अर्रऊफ है। जब अल्लाह ताला किसी को कयामत के दिन फरमाएगा कि इसको जहन्नुम से निकाला जाए, अल्लाह ताला उससे सवाल जवाब करेगा और फिर फरमाएगा इसको वापस डाल दो जहन्नुम में। तो वो पीछे मुड़ मुड़ के देखेगा, अल्लाह ताला उसको बुलाएगा, तुम क्यों पीछे मुड़ मुड़ के देखते हो? वो कहेगा या अल्लाह मुझे तेरी रहमत का पता था कि तू बहुत मेहरबानी करने वाला है, मैं तो ये जानता था। तो तेरी मेहरबानी का तकाजा है कि तू मुझे जहन्नुम में न डाले। अल्लाह ताला उसको माफ फरमा देगा। तो बंदों को चाहिए
कि वो अपने अंदर भी ऐसी सिफत लेकर है, एक दूसरे को भी माफ कर दिया कर। शायर ने कहा ना, करो मेहरबानी तुम अहले जमीन पर, खुदा मेहरबान हुआ अरशे बरी पर। तुम मेहरबानी करना सीख जाओ कि लोगों के साथ मेहरबानी के मामलात करो, अल्लाह ताला तुम पे मेहरबानी करेगा। अल्लाह अकबर। और इंसान मगफिरत मांगता रहे अल्लाह ताला से, हमेशा बख्शिश मांगता रहे, क्योंकि जहां पर वो बहुत बख्शने वाला है वहां पे बहुत शफकत वाला भी है, बहुत करम करने वाला भी है। और आज मैं आपको एक और ऐसी टिप बताती हूँ हदीस से, जिसके जरिए आप फरिश्ते की दुआ ले सकते हैं कि वो आपके लिए बख्शिश मांगे। और उसके लिए बहुत ही आसान सा काम आपको करना पड़ेगा। या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स रात को वुजू करके सोया तो एक फरिश्ता उसके साथ रात गुजारता है, और जूं ही वो उठता है तो फरिश्ता कहता है, ए अल्लाह, अपने फलां बंदे को, यानी उसका नाम लेके, इसको माफ कर दे। सुभान अल्लाह। हम देखे फरिश्तों की दुआएं ले सकते हैं हम, सिर्फ छोटा सा अमल है कि रात को बस मैंने वुजू करके सोना है। वैसे भी रात को जब भी आंख खुले, तो मैंने जो आपको जिक्र बताया था, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीका लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। और फिर वो कलिमात हैं जो सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ये आप पढ़ लें, और उसके बाद जो भी दुआ मांगते हैं वो कबूल होती है। तो रात को जब आंख खुले, कभी इंसान को बाथरूम जाना पड़ता है, आंख खुल जाती, तो जूं ही आंख खुले बिस्तर पे लेटे लेटे ही आप ये कलिमात कह दे, और उसके बाद दुआ कर ले, जो दुआ भी आप मांगना चाहते। ये कबूलियत की एक तरीका है दुआ की कबूलियत का, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाया है। इसी तरह आप अगर, जैसे मैंने आपको खाने के बाद बताई थी दुआ, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अत'अमनी हाज़ा तआम व रज़क़नी मिन गैरि हौलिन मिन्नी वला कुव्वतिन। इसी तरह कपड़े पहनते वक्त भी सेम इसी जैसी है दुआ। उस पे मैंने आपको बताया था कि पिछले सारे गुनाह माफ कर दिए जाते। तो जब आप कपड़े पहने तो तब दुआ करें, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी कसानी हाज़ा सौब व रज़क़नी मिन गैरि हौलिन मिन्नी वला कुव्वतिन। तो जिसने कपड़े पहनते वक्त भी ये कलिमात कहे कि अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला की सारी तारीफ है जिसने मुझे ये लिबास पहनाया, मेरी तो ताकत और कुव्वत कोई नहीं थी, उसने मुझे ये अता कर दिया, तो अल्लाह ताला उसके भी पिछले गुनाह माफ कर देता है। तो ये उसकी राफत नहीं है कि वो बस बहाने बहाने से बंदे को बख्शता है। कितने बहाने हैं बख्शिश के, छोटी सी चीज और गुनाह माफ, इस पे भी गुनाह माफ। इवन वुजू करता है तो उसके गुनाह बख्शे जाते हैं। उसके चेहरे को धोता है, चेहरे के गुनाह झड़ जाते हैं, हाथों पैरों को कुल्ली करता है, मुंह के गुनाह झड़ते हैं, आंखों के गुनाह झड़ते हैं, सर के कानों के गुनाह झड़ते हैं। तो कितने तरीके हैं कि वो हमें बख्शना चाहता है। तभी तो ये अपने नबी के जरिए हमें तरीके बताया, देखो इस तरह भी तुम्हारी बख्शिश हो सकती, इस तरह भी हो सकती। कोई एक चीज नहीं, बेशुमार चीजें बता दी गई, ताकि कहीं तो बंदा कोई चीज ही कर ले तो अल्लाह ताला उसकी बख्शिश कर देगा। इसी तरह जो हमारे जो अज़कार मैं आपको बता रही हूँ वो भी ऐसे हैं जिनके अंदर बहुत यानी इतनी तासीर है कि उनके बाद की गई दुआ कबूल होती है। जैसे जो सुबहान अल्लाह कलिमा है ना, सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम, ये ऊपर इजाफा आपने सुबहान अल्लाह एक तो कहना, वो 100 दफा कहने की मैंने आपको फजीलत बताई थी। सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही कह देंगे तो वो इतना बड़ा कलमा है कि जिसने 100 दफा कह दिया उसके लिए जिस जिसने एक दफा भी कहा ना उसके लिए 10 नेकियां, तो 100 दफा कहने वाले के लिए कितनी नेकियां होंगी। और यानी 1000 नेकियां उसके लिए हो गई, जो एक सुबहान अल्लाह का कलमा, एक तस्बीह यानी आपने कर ली। और जिसने इससे ज्यादा कर ली, अल्लाह ताला इससे भी ज्यादा उसको अजर देगा। और ये वो कलिमात भी हैं जिनके बाद दुआएं कबूल होती हैं, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, वल्लाहु अकबर। और फिर
सुबह शाम अगर सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही 100 दफा पढ़ लिया, क़यामत के दिन इससे ज्यादा बढ़ के कोई अमर बेहतर नहीं लेकर आया होगा, सिवाय जिसने इससे ज्यादा ही पढ़ा हो। कहा जाता है ये फरिश्तों की भी तस्बीह है, सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही। और अगर आपने इसके ऊपर इजाफा कर दिया, सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाह अज़ीम, तो फिर बुखारी में वो हदीस है कि ये दो कलमे हैं जो अल्लाह ताला को बड़े महबूब हैं, बहुत महबूब हैं, अल्लाह ताला को बहुत प्यारे हैं, बहुत उसको बहुत पसंद है। अच्छा, अब हमें पता चले कि जो मेरे महबूब को चीज महबूब है वो कितनी महबूब हो जाती है ना। आप किसी से मोहब्बत करते हैं, उसको जो भी चीज पसंद होती है वो आपको अच्छी लगती है। जो अल्लाह ताला से मोहब्बत करता है, कैसे हो सकता है उसको वो चीज ना पसंद आए जो अल्लाह ताला को पसंद है। अगर उसको ये कलमे पसंद है तो ये सबसे ही ज्यादा मुझे पसंद है। तो ये बता दिया गया, देखो ये तो अल्लाह ताला को महबूब है कितने आसान, जुबान पे हल्के हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इतने हल्के, कितनी देर लगी, सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम, ये कहने में कितनी देर लग गई, कितनी मुझे मुशक्कत लग गई, कितनी मेरी एनर्जी लग गई, बताएं। और मीजान में फरमाया भारी है, यानी नेकियों के मीजान में बहुत इनका वजन होगा। जब उस दिन क़यामत के दिन देखेंगे कि ओ मेरे वो सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम, वो मेरे पढ़े में है, ये कलिमात जो मैंने कहे थे, मैंने इनकी तस्बीह की थी, उनका वजन बहुत ज्यादा होगा नेकियों के पलड़े में। जब रखे जाएंगे वो वजनी हो जाएगा, कितनी खुशी होगी तब। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि हम पढ़ सके। तो चाहे सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही पढ़ लें, उसकी भी बड़ी फजीलत है। चाहे सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम ये पढ़ लें। चाहे आप सुबहान अल्लाह आदद मा खलक, सुबहान अल्लाह मिल मा खलक, सुबहान अल्लाह आदद मा फिल अर्दी वस्समा, सुबहान अल्लाह आदद मा अहसा किताबु, सुबहान अल्लाह मिल मा अहसा किताबु, सुबहान अल्लाह आदद कुल्ली शै, सुबहान अल्लाह मिल कुल्ली शै। कि अल्लाह मैं इतनी दफा सुबहान अल्लाह कहती हूँ जितनी तेरी मखलूक की गिनती है। कि जब मुझे पता चल गया मेरे रब को ये कलिमात पसंद है, तो मैं बस यही कहती हूँ, और मैं इतनी कह नहीं सकती। कितनी मखलूक होगी अल्लाह ताला की, बेशुमार मखलूक है, हमसे तो गिनी नहीं गई। अभी तक नहीं इंसान गिन सका कि कितनी मखलूक है। रोज नई डिस्कवरीज होती हैं, यहाँ पे समुद्र में ये मछली एक नजर आ गई, फलां जगह पे ये एक चीज की पता चल गया। कितनी मखलूक, उसकी गिनती के बराबर कोई आसमानों में है, कोई जमीन में है, कोई पता नहीं और प्लैनेट्स में होगी। और अल्लाह ताला की ये भी मखलूक है, जो कायनात है वो भी अल्लाह ताला की मखलूक है। इसकी गिनती के बराबर मैं अल्लाह ताला की तारीफ बयान करती हूँ। और सुबहान अल्लाह मिल अमा खलक, और इतनी अल्लाह ताला की तारीफ के जो भर दे उस हर चीज को, जो जो मखलूक के भराव के बराबर, जो उसने तख्लीक किया उसके भराव के बराबर, उसके वजन के बराबर। और मैं अल्लाह ताला की तारीफ करती हूँ कि उन चीज़ों की गिनती के बराबर जो ज़मीन में है और जो आसमान में है। और मैं अल्लाह ताला की इतनी सुबहान अल्लाह करती हूँ इन चीज़ों की गिनती के बराबर जिनको उसकी किताब ने शुमार कर रखा है। और मैं अल्लाह ताला की तारीफ करती हूँ जो उसकी किताब ने शुमार कर रखा है, जिसको जो उसकी किताब में जितनी चीज़ें शुमार की गई उनके भराव के बराबर। और आददा कुल्ली शई, और इतनी कि हर चीज की गिनती के बराबर। सुबहान अल्लाह ही मिल अकुल्ली शई, हर चीज की मिल के भराव के बराबर मैं उसकी तारीफ, उसकी सुबहान अल्लाह कहती हूँ या उसकी तारीफ करती हूँ, इतनी ज्यादा। अल्लाह अकबर। तो ये कितनी बड़ी बात है कि इंसान ये कलिमात कह के, और सुबहान अल्लाह कितने बड़े अजर कमा सकता है। इसी तरह जब इंसान कहता है सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही आदद खल्किही व रिदा नफ्सिही व जीनत अर्शिही व मिदाद कलिमाती, तो उसमें भी सुबहान अल्लाह कितनी दफा मैं कहती हूँ, उस सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही कितनी दफा कहती हूँ। जैसे अभी हमने बात की है कि सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही इतना जबरदस्त कलिमा है।
اب ہم اس کی تسبیح بھی کریں اور یہ بھی کہیں، اگر آپ نے صبح کو کہہ دیا جیسے صبح کی دعاؤں میں آپ نے 3 دفعہ یہ پڑھ لیا، تو ام، آپ جتنی عبادت کر سکتے ہیں اشراق تک بیٹھ کے، اس کے برابر یہ 3 دفعہ پڑھ لیں گے تو آپ کو اتنا اجر مل جائے گا۔ سبحان اللہ و بحمدی، سٹارٹ میں یہی عدد خلق ہی، اے اللہ جتنی تیری مخلوق ہے اس کی تعداد کے برابر، ورضا نفسی، اور اتنا میں کہتی ہوں جس سے تو راضی ہو جائے، اس کی ذات کی رضا کے برابر، اتنا میں کہتی ہوں کہ جو اس کی ذات کو راضی کر دے، کس کی؟ اللہ تعالیٰ کی، اور وزینت عرشی ہی، اور اس کے عرش کے وزن کے برابر، ومیداد کلماتی، اور اس کے کلمات کی سیاہی کے برابر، اتنی اور کلمات کی سیاہی تو 7 سمندر بھی آ جائیں اس کے کلمات نہیں ختم ہوں گے۔ اور عرش کا وزن کیا ہوگا؟ عرش کی تو سب سے اللہ تعالیٰ کی عظیم مخلوق ہے، تو یہ بہت پیارے، تو سارے یہ کلمات سبحان اللہ کے ساتھ ہیں، یعنی یہ ساری تسبیحات سبحان اللہ والی ہیں، اور آگے اس میں شامل کر لیں تو سبحان اللہ و بحمدی ہی والی ہیں، اور اس میں اور شامل کرنا چاہے سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم، ورنہ سبحان اللہ و بحمدی عدد خلقی، ورنہ جیسے ہم نے ابھی بات کی کہ سبحان اللہ عدد ما خلق، اس طرح سے بھی آپ کر سکتے ہیں۔ تو یہ تمام سبحان اللہ کے کلمات ہیں، اور سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ کو یہ کلمہ بہت پسند ہے۔ آج کی جو دعا ہے یہ بھی بہت جامع دعا ہے، اللہم انی اسألک الجنت وما قرب الیہا من قول او عمل، اے اللہ میں تجھ سے جنت کا سوال کرتا ہوں، اور جو بھی کام یا بات جنت کے قریب لے جاتی ہو نا، وہ بھی مجھ سے کرا لے، میں وہ مانگتا ہوں۔ وَأَعُوذُ بِكَ مِنَ النَّارِ، اور اے اللہ میں تجھ سے آگ سے تیری پناہ چاہتا ہوں، اور ہر وہ قول، بات یا کوئی ایکشن جو آگ کے قریب لے جانے والا ہو اس سے بھی مجھے بچا لینا۔ تو یہ بھی بہت جامع دعا ہے کہ اس دعا میں جنت بھی مانگ لی گئی، اور بس نیکیاں مانگ لی گئی، ساری نیکیاں ہی ہیں جو جنت کی طرف لے جاتی ہیں، اور سارے گناہوں سے اللہ تعالیٰ کی پناہ میں انسان آ جاتا ہے کہ اللہ تو ہی مجھے بچا لے گناہوں سے، ہر گناہ جو جہنم کی طرف لے جانے والا ہو اس سے مجھے بچا لینا۔ تو بہت کمپریہنسو دعا ہے، اس کو بھی اپنی دعاؤں میں ضرور شامل رکھیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سے قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب سے راضی ہو جائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔